अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खबरों के दूसरे नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत है इस वक्त की अहम सुर्खियां। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा ने सिंगापुर की आला क़यादत के साथ मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम फ़ौजी ताल्लुकात और उनको बढ़ाने के तरीक़ों का जायज़ा लिया गया। कतर ने वर्ल्ड ऑफ वर्क समिट में शिरकत की और इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस की जानिब से महफूज और सेहतमंद वर्क एनवायरनमेंट के हक की मंजूरी का खैर मकदम किया है। आलमी एटमी एजेंसी ने कहा है कि ईरान के साथ किए गए एटमी मुआहदे को दोबारा जिंदा करना ही ज्यादा दानिशमंदाना ऑप्शन है। और वजीर तिजारत और सनत ने कहा है कि कतर इकनॉमिक फोरम मईशत की दुनिया में एक मौसर खिलाड़ी की हैसियत से कतर के मकाम को जाहिर करता है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमहूरिया सिंगापुर की सदर मोहतरमा हलीमा याकूब के साथ आज इस्ताना सदारती महल में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम मिलिट्री रिलेशंस और उनको बढ़ाने के वसाइल का जायजा लिया गया। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर डिफेंस अफेयर्स सिंगापुर के दौरे पर हैं, जहां उन्होंने मुतादिद वज़रा से अलग अलग मुलाकातें की। नायब वज़ीर आज़म ने सिंगापुर के नायब वज़ीर आज़म और इक़्तिसादी पॉलिसियों के राब्ताकार वज़ीर जनाब हेंग सुई केट, वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर विवियन बालाकृष्णन और वज़ीर दिफा डॉक्टर एंग हेन से अलग अलग मुलाकात की। इन मुलाकातों के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको बिलखुसूस फौजी शोबे में मज़ीद फ़रोग़ देने के तरीक़ों पर बातचीत की गई। वज़ीर बराए माहौलियात और माहौलियाती तब्दीली शेख डॉक्टर फालिह बिन नासिर बिन अहमद बिन अली आल थानी ने आज वर्ल्ड ओशन डे के मौके पर वजारत की जानिब से मुनाकिदा अवेयरनेस एक्टिविटी में शिरकत की। डॉक्टर फालिह आल थानी ने इस मौके पर कहा कि इस तरह की तकरीबात को ऑर्गेनाइज करने का मकसद माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए की जाने वाली कोशिशों में आम लोगों को शामिल करना है। पब्लिक हेल्थ मिनिस्ट्री ने प्लानिंग एंड स्टेटिस्टिक्स अथॉरिटी के साथ एक एग्रीमेंट पर दस्तखत किए हैं, जिसका मकसद कतर में गैर मौदी अमराज या नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेज के रिस्क फैक्टर्स के बारे में सर्वे करना है। इस मौके पर वजीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने इस सर्वे की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि गैर मौदी अमराज से बचने और फ़ाल और सख्त एहतियाती तदाबीर के जरिए उनका मुकाबला करने के हवाले से इस तरह का सर्वे बहुत अहम है, क्योंकि इसके जरिए इस तरह की बीमारियों का पता लगाने और सेहत के प्रोग्रामों को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। स्विट्जरलैंड के शहर जिनेवा में इंटरनेशनल लेबर कॉन्फ्रेंस के 110वें सेशन के मौके पर कतर ने वर्ल्ड ऑफ वर्क समिट में शिरकत की। कतरी वफ्द की क़यादत मिनिस्टर ऑफ लेबर डॉक्टर अली बिन सुमैख अल मर्री ने की। समिट के दौरान आलमी सतह पर वर्क सेक्टर को दरपेश चैलेंजों से निपटने के लिए उन तमाम फौरी इक़दामात पर गौर खोज किया गया जिनको ILO या इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कर सकती है। कतर ने आलमी लेबर कॉन्फ्रेंस के 110वें सेशन के इजलास में महफूज और सेहतमंद वर्क एनवायरनमेंट के हक को मंजूरी देने का खैर मकदम किया है। इस करारदाद को लेबर मिनिस्टर डॉक्टर अली बिन सुमैख अल मर्री की सदारत में होने वाले 10वें आम इजलास के दौरान मंजूर किया गया। इसी तरह इस करारदाद को काम के बुनियादी उसूलों और हुकूक की फहरिस्त में भी शामिल कर लिया गया है और कतर ने इस फैसले का भी खैर मकदम किया है। वाज़ेह है कि आलमी लेबर कॉन्फ्रेंस आज हफ्ते के दिन खत्म हो रही है और कतर के वजीर मेहनत उसके इख्तितामी सेशन से खिताब करेंगे। बच्चे और मुसल्लह तनाज़ात के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की खुसूसी एलची मोहतरमा वर्जीनिया गाम्बा ने कहा है कि कतर और UNO के दरमियान मजबूत ताल्लुकात कायम हैं, बिलखुसूस बच्चे और मुसल्लह तनाज़ात और उन बच्चों की मदद के शोबे में जो मुसल्लह तनाज़ात की वजह से मुख्तलिफ तरह की पामालियों और वायलेशंस का शिकार हो जाते हैं।
یہ تعلقات ان بچوں کو تعلیم فراہم کرنے اور ان کی تعلیمی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے قطر کی جانب سے شروع کیے جانے والے انیشیٹوز کی شکل میں قائم ہیں۔ شام کی وزارت برائے ٹرانسپورٹ نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیل کے فضائی حملوں کے بعد دمشق انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر جہازوں کی آمد و رفت کو اگلی اطلاع تک سسپینڈ کر دیا گیا ہے۔ اسرائیلی حملوں کی وجہ سے رن وے استعمال کے قابل نہیں رہا ہے، اسی طرح پیسنجر لاؤنج کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ ٹرانسپورٹ منسٹری کے بیان میں کہا گیا ہے کہ ایئرپورٹ کو پہنچنے والے شدید نقصان کی مرمت کی جا رہی ہے اور مرمت کا کام مکمل ہوتے ہی فلائٹس کو بحال کر دیا جائے گا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ یوکرین کی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ اس کے فوجی دستے خارکیو میں روسی فوج پر دباؤ بنائے ہوئے ہیں۔ یوکرین نے خبردار کیا ہے کہ بیلاروس کی سرزمین سے فضائی اور میزائل حملوں کا خطرہ اب بھی برقرار ہے۔ یوکرین کے صدر جناب ولودیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ ان کی فوج روسی حملے کو روکنے کے لیے بھاری اور جدید ترین ہتھیاروں کی مدد سے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس جنگ میں جیت یوکرین کی ہوگی۔ دوسری جانب یوکرین نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ ماہ مئی کے وسط سے روسی فوج کے زیر قبضہ شہر ماریوپول میں 24 بچے مارے جا چکے ہیں، جبکہ روس کا کہنا ہے کہ اس نے بچوں اور خواتین کو نشانہ نہیں بنایا۔ روس نے یوکرین میں جنگی جرائم کے ارتکاب کے الزامات کو بھی مسترد کر دیا ہے۔ روس یوکرین جنگ سے ہی متعلقہ ایک خبر میں ترکی کے وزیر دفاع جناب خلوصی اکار نے امید ظاہر کی ہے کہ یوکرین سے گیہوں برآمد کرنے کے لیے ایک محفوظ آبی گزرگاہ بنا لی جائے گی۔ عالمی جوہری ایجنسی IAEA کے ڈائریکٹر جنرل جناب رافیل گروسی نے کہا ہے کہ ایران کے ایٹمی پروگرام کے متعلق ویانا مذاکرات کو دوبارہ شروع کرنا انتہائی ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سب سے زیادہ دانشمندانہ آپشن ہوگا۔ البتہ انہوں نے خبردار کیا کہ ایران کی جانب سے حال ہی میں کیے گئے اقدامات کا اثر مذاکرات پر پڑ سکتا ہے۔ مسٹر گروسی کا اشارہ ایران کی جانب سے اس کے ایک ایٹمی پلانٹ سے IAEA کے کیمروں کو ہٹانے کی طرف تھا۔ اور قطر کے وزیر تجارت و صنعت شیخ محمد بن حمد بن قاسم آل ثانی نے کہا ہے کہ بلومبرگ کے تعاون سے منعقد کیے جانے والے دوحہ اقتصادی فورم سے معیشت کی دنیا میں ایک اہم پلیئر اور عالمی شراکتوں کو مضبوط کرنے کے لیے بات چیت اور رابطہ کاری کے پل کی حیثیت سے قطر کا مقام اور مرتبہ سامنے آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 20 سے 22 جون تک دوحہ میں ہونے والے قطر اکنامک فورم سے قطر کی اسٹریٹجک حیثیت کا بھی پتہ چلتا ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر مملکت برائے امور دفاع نے سنگاپور کی اعلیٰ قیادت کے ساتھ ملاقات کی، جس کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان قائم فوجی تعلقات اور ان کو بڑھانے کے طریقوں کا جائزہ لیا گیا۔ قطر نے ورلڈ آف ورک سمٹ میں شرکت کی اور انٹرنیشنل لیبر کانفرنس کی جانب سے محفوظ اور صحت مند ورک انوائرمنٹ کے حق کی منظوری کا خیر مقدم کیا ہے۔ وزیر تجارت و صنعت نے کہا ہے کہ قطر اکنامک فورم معیشت کی دنیا میں ایک مؤثر کھلاڑی کی حیثیت سے قطر کے مقام کو ظاہر کرتا ہے۔ اور عالمی ایٹمی ایجنسی IAEA نے کہا ہے کہ قطر کے ایران کے ساتھ کیے گئے ایٹمی معاہدے کو دوبارہ زندہ کرنا ہی زیادہ دانشمندانہ آپشن ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا تفصیلی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون ہشام البلوشی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔
السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور. آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی. اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے. شکریہ.